इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज एक साथ इंतखाबात का इनकाद, फोग होगी, मौसम सर्द होगा, कंपेन गर्म होगी, सियासी जमातें जो है उनका पारा हाई होगा। लेकिन पाकिस्तान में एक साथ अगर आपने इंतखाबात करवाने हैं तो जनवरी के महीने में किसी सूरत नहीं हो सकते। चतराल, दीर, सवात, मालाकंड डिवीजन, हज़ारा डिवीजन और गलियात, इन इलाकों में इस सीज़न में रास्ते बंद होते हैं। लोगों की एक बड़ी तादाद ऐसी भी है जो माह सरमा के इन अयाम में वफाकी दारुल इस्लामाबाद या जो ये थोड़े कम सर्द इलाके हैं इसका रुख करती है अपने इलाकों को छोड़कर। तो ये कैसे मुमकिन है कि जब वोटर ही अपने इलाकों में मौजूद नहीं होंगे तो वहाँ पे इंतखाबात हो सकते। इसको बेस बनाकर, इसको बुनियाद बनाकर दोबारा से इंतखाबात को जो है ताखीर का शिकार करने की एक कोशिश की जाएगी। नवाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान आने की तारीख दी, वो तारीख पर तारीख और ये तारीख पर तारीख भी हो सकती है। दूसरी जानिब नैब ने दोबारा से फाइलें मंगवा ली। तो एक खौफ जो है मुस्लिम लीग नून के हलकों में अभी भी पाया जाता है। अभी भी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आदिल निज़ामी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल आदिल निज़ामी स्पीक्स। नाज़रीन, आज की व्लॉग में तो बहुत अहम इश्यूज़ पर बात करनी है। सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंतखाबात का हफ़्ता जो है उसका अनाउंसमेंट कर दिया है। तारीख नहीं दी, हफ़्ता बता दिया है कि जनवरी के महीने के आखिरी हफ्ते में इंतखाबात होंगे। दूसरा जो अहम इशू है, साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ जो हैं इंग्लैंड में मौजूद हैं। शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान आए थे और एक आधा दिन यहाँ रुक कर मरियम बीबी को भी साथ लेकर दोबारा लंदन रवाना हो गए हैं। इस पर भी बात करेंगे, आपको बताएंगे कि इतना मुख्तसर दौरा क्यों था और क्यों वो वापस गए हैं। पहले इंतखाबात पर बात करते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज अपने कंधों से बोझ उतारा है और जो सियासी जमातों का मुतालबा था, जो एक सदर पाकिस्तान का मुतालबा था, मुल्क में एक क्यास था कि इंतखाबात का कुछ मालूम नहीं, इंतखाबात कब होंगे, तारीख नहीं दी जा रही। कोई यहाँ पर जो है इकनॉमिक एमरजेंसी की बात कर रहा था, कोई बात कर रहा था कि यहाँ पर जो इंटरम सेटअप है वो लंबा चलेगा। तरह तरह की बातें थी, अफवाहें थीं। आज उनको ख़त्म करने की कोशिश की गई है, लेकिन ये ख़त्म करना इतना आसान नहीं होगा। इलेक्शन कमीशन ने जो तारीख दी है उससे एक नया तनाज़ा और एक नया इशू जो है वो जन्म ले लेगा। वो इशू ये है कि हमने देखा कि मुल्क में एक साथ इंतखाबात का इनकाद, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब और केपी के इलेक्शन ना करवा कर जो एक मौक़िफ़ बयान किया था कि मरकज़ और सूबों में एक साथ इलेक्शन हो, एक साथ पूरे मुल्क में इंतखाबात का इनकाद हो, इसके लिए जनाब जो है वो कोशिश करनी चाहिए और पंजाब और केपी के में अलग इलेक्शन ना हो, ये एक मौक़िफ़ बनाया था। अभी मुल्क में एक साथ इंतखाबात कैसे मुमकिन है, क्योंकि हमने देखा कि जो तारीख दी गई है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में, माह जनवरी का आखिरी हफ्ता मुल्क में बहुत ज़्यादा सर्दी होगी, बहुत ज़्यादा आपने क्या कह लें हैं कि फोग होगी और मौसम सर्द होगा, कंपेन गर्म होगी, सियासी जमातें जो हैं उनका पारा हाई होगा। लेकिन हालात उस टाइम ऐसे सूट नहीं कर रहे होंगे कि मुल्क में एक साथ इंतखाबात हो सकें। उसकी सबसे बड़ी वजह टम्परेचर, वेदर। पाकिस्तान में एक साथ अगर आपने इंतखाबात करवाने हैं तो जनवरी के महीने में किसी सूरत नहीं हो सकते। चतराल, दीर, सवात, मालाकंड डिवीजन, हज़ारा डिवीजन और गलियात, इन इलाकों में इस सीज़न में रास्ते बंद होते हैं। इन इलाकों में इतनी स्नो होती है, इतनी बर्फ़ होती है कि लोगों का कम्यूट करना मुश्किल हो जाता है। इसके साथ साथ लोगों की एक बड़ी तादाद ऐसी भी है जो माह सरमा के इन अयाम में, इन दिनों में, इन हफ्तों में वफाकी दारुल इस्लामाबाद या जो ये थोड़े कम सर्द इलाके हैं इसका रुख करती है अपने इलाकों को छोड़कर। तो ये कैसे मुमकिन है कि जब वोटर ही अपने इलाकों में मौजूद नहीं होंगे तो वहाँ पे इंतखाबात हो सकें। हमने देखा जब इमरान खान साहब जो है नए नए प्राइम मिनिस्टरशिप से हटे थे, उनका मुतालबा था मुल्क में इंतखाबात करवाए जाएँ। कभी कहता था जुलाई के महीने में हो जाएंगे, अगस्त में हो जाएंगे, लेकिन एक बात उस टाइम की जाती थी, अगर सितंबर का महीना आ गया तो फिर एक साथ मुल्क में इंतखाबात का इनकाद मुश्किल हो जाएगा, इंतखाब नहीं हो पाएगा। सिर्फ टम्परेचर को लेकर, वेदर को लेकर कि सितंबर से लेकर मार्च के महीने तक पाकिस्तान में शदीद सर्दी होती है। जो हमारे शुमाली इलाका जात हैं वहाँ पर, हम जो मैदानी इलाके हैं, इस्लामाबाद है, एंटीरियर सिंध है, कराची है, वहाँ तो टेम्परेचर नॉर्मल होता है, वहाँ इशू नहीं है, वहाँ हो सकते हैं। लेकिन हम बात कर रहे हैं शुमाली इलाका जात की, हमारे जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर टेम्परेचर ख़ासा कम होता है और वहाँ पर जो सर्दी है उसकी वजह से लोगों का जो डेली रोज़मर्रा लाइफ है वो भी इंतहाई मुतासिर होती है। तो एक साथ इंतखाबात का इनकाद जो है वो मुश्किल हो जाएगा। अब क्या होगा, अगले कुछ दिनों में वहाँ से कोई उठकर आ जाएगा, इलेक्शन कमीशन में वहाँ से कोई उठ के आ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि इतने सर्द मौसम में कैसे इंतखाबात हो सकते हैं। इसको बेस बनाकर, इसको बुनियाद बनाकर
دوبارہ سے انتخابات کو جو ہے تاخیر کا شکار کرنے کی ایک کوشش کی جائے گی۔ اب جو الیکشن کمیشن کی جانب سے ہفتہ دیا گیا ہے انتخابات کا، اس کی اگر دیکھا جائے پچھلی روایت، الیکشن کمیشن پچھلی بار جتنے بھی بائی الیکشن ہوئے ہیں یا 18-20 سیٹوں پہ پنجاب میں یا صوبے میں مرکز میں جو انتخابات ہوئے ہیں جن پہ عمران خان صاحب الیکشن لڑے تھے قومی اسمبلی کی سیٹوں پر، اتوار کا روز جو ہے وہ عموماً پولنگ ڈے رکھا جاتا ہے۔ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو 28 جنوری بروز اتوار جو ہے ملک میں انتخابات ہو سکتے ہیں جو الیکشن کمیشن نے ڈیٹ دی ہے۔ لیکن آن دا ادر ہینڈ جو میں نے آپ کو مسائل بتائے ہیں اس کو دیکھتے ہوئے الیکشن کا انعقاد تھوڑا کھٹائی میں پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن پاکستان نے تو اپنی تیاریاں مکمل کر رکھی ہیں، انہوں نے کنٹرول روم بنا لیا ہے، RMS جو سافٹ ویئر ہے جسے ڈیٹا جو ہے جس میں رزلٹس جو ہیں ان کو کنسولیڈیٹ کیا جائے گا وہ انہوں نے تیار کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹریننگ کروا لی ہے، صرف انہوں نے بیلٹ پیپر چھاپنا ہے، اس کی سرکولیشن کرنی ہے اور لوگوں نے آگے ٹھپے لگانے ہیں۔ الیکشن کمیشن تک تو یہ معاملہ اوکے ہے، لیکن اب جو آگے چل کے جو انتظامی معاملات دیگر آئیں گے اس میں یوں لگتا ہے کہ شاید جو انتخابات ہیں وہ اس تاریخ کو نہ ہو سکے۔ اب جو دوسری سیاسی گہما گہمی ہے، ہم نے دیکھا کہ سابق وزیر اعظم لندن میں جو موجود ہیں نواز شریف صاحب، انہوں نے پاکستان آنے کی تاریخ دی اور بتایا کہ 21 اکتوبر کو وہ لاہور میں ہوں گے، مینار پاکستان پر جلسہ کریں گے۔ جلسے کے حوالے سے بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ جلسہ ہوگا، لیکن ایئرپورٹ سے لے کر جلسہ گاہ تک وہ کیسے آئیں گے؟ کوئی کہہ رہا ہے ہیلی پر آئیں گے، کوئی کہہ رہا ہے بائی روڈ آئیں گے۔ جاوید لطیف نے کہا ہم لوگوں کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے۔ اب یہ سیاسی جماعت کہہ رہی ہے کہ ہم لوگوں کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے، لوگ ڈسٹرب ہوں گے، میاں صاحب ایئرپورٹ پہ آئیں گے، کیسے ان کو ریسیو کریں گے؟ ساتھ ساتھ کانوائے کی صورت میں کوئی وہاں سے 18-20 کلومیٹر 25 کلومیٹر مینار پاکستان ہے وہاں تک جائیں گے، جو ٹریفک ہے وہ جام ہوگی، ایمبولینسز بسیں گی، شاپس بند ہوں گی، لوگوں کے جو معاملات زندگی ہے وہ متاثر ہوں گے۔ تو لہٰذا میاں صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ سیدھا ایئرپورٹ سے چلے جائیں گے مینار پاکستان اور وہیں پہ پنڈال میں خطاب کریں گے۔ ان ایکچوئل جو اندر کی خبر ہے، جو پارٹی کے عہدیداران ہیں، جو وہاں پہ ٹکٹ ہولڈرز ہیں، ان کو کہا گیا جی بندے نکالیں، لوگوں کو موبلائز کریں۔ ایک تو لاہور ایئرپورٹ سے لے کر مینار پاکستان بندوں سے بھرا ہو، سڑکیں بھی بھری ہوں، ایئرپورٹ بھی بھرا ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ مینار پاکستان پر بھی لوگ جمع ہوں۔ تو انہوں نے کہا ہاتھ اٹھا لیا، انہوں نے کہا جی یہاں تو ہمارے کارڈنگ میٹنگ میں بندے نہیں آ رہے، تو یہ اتنے سارے بندے ہم لے کے کہاں سے آئیں گے؟ تو وہاں سے تھوڑی مایوسی ہوئی، تو اس کا پلان بھی انہوں نے کیا بنایا کہ مینار پاکستان پر آ جائیں۔ دوسرا، انہوں نے آنا تھا، ان کے استقبال کی تیاریوں کے لیے سابق وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو چھوٹے بھائی ہیں وہ پاکستان آئے تھے، مریم بی بی یہاں پر پہلے موجود تھی، ملاقاتیں کر رہی تھی، کارکنان کو موبلائز کرنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن وہ دونوں گزشتہ روز لندن چلے گئے۔ اب وہ لندن کس لیے گئے ہیں؟ لندن اس لیے گئے ہیں کہ حالات کا جائزہ لیا ہے کہ یہاں پر حالات کیا ہیں، کیا حالات سازگار ہیں، کیا نواز شریف صاحب یہاں پر آ کر جیل جائیں گے، مینار پاکستان جائیں گے، کہ ایئرپورٹ سے واپس روانہ ہو جائیں گے، کہ وہاں سے آئیں گے ہی نہیں۔ یہ ساری چیزوں کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون اور جو اس کی سینئر لیڈرشپ ہے ان کو ابھی تک اس چیز کی کلیئرٹی نہیں ہے، آلدو ان کو یہاں سے گرین سگنل دیا گیا ہے کہ آپ آ جائیں، یہاں پہ آ کے ساری چیزیں ہو جائیں گی، انہوں نے آنے کی تاریخ دے دی۔ دوسری جانب نیب نے دوبارہ سے فائلیں منگوا لی۔ تو ایک خوف جو ہے مسلم لیگ نون کے حلقوں میں ابھی بھی پایا جاتا ہے، ابھی بھی غیر یقینی کی صورتحال ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ پر اس طرح سے یقین کرنے کو میاں صاحب تیار نہیں ہیں۔ آج ڈاکٹر فردوس عاشق اخوان نے ایک بڑی اچھی جو ہے انہوں نے ایک جملہ بولا، بڑا انٹرسٹنگ ہے، مزہ آیا پڑھ کر اس کو، کہ ایک کھلاڑی آیا تھا، اس نے ذرا کریز اور پچ کا ذرا جائزہ لیا کہ پچ کیسی ہے، وہ پچ رپورٹ لے کر پویلین دوبارہ لوٹ گیا ہے کھلاڑی کو بتانے کے لیے کہ جی ادھر کیا صورتحال ہے، پچ پہ گھاس ہے، باؤنسر لگے گا، بال سوئنگ ہوگی، ریورس سوئنگ ہوگی، آپ کلین بال بھی ہو سکتے ہیں۔ تو صورتحال دیکھ کر پچ کا جائزہ لے کر پچ رپورٹ لے کر جو میاں شہباز شریف صاحب ہیں، مریم بی بی ہیں، وہ لندن گئے ہیں۔ تو اس کے بعد یہ ان کا وہاں جانا بڑا اہم ہے۔ آنے والے 2-3 دن آپ کو بڑے اس میں امپورٹنٹ نظر آئیں گے کہ شاید وہاں سے کوئی ایک نیا اعلان بھی ہو سکتا ہے، تاریخ جو ہے وہ آگے پیچھے بھی ہو سکتی ہے، وہ تاریخ پر تاریخ اور یہ تاریخ پر تاریخ بھی ہو سکتی ہے، جیسے بھی ایسا پہلے بھی دیتے رہے ہیں اور کئی بار پہلے بھی اناؤنسمنٹ کر چکے ہیں پاکستان آنے کی۔ لیکن اپیرنٹلی اگر اس کا اوور ویو کریں تو ایک الیکشن کمیشن کی جانب سے تاریخ کا دینا، میاں صاحب کا پاکستان آنے کی تاریخ کا دینا، اور عمران خان کی تاریخوں پر تاریخیں اور کیسز میں اگلی تاریخ کا نام ملنا، اسی بات کی عکاسی کر رہا ہے کہ شاید ہم انتخابات کی طرف چلے جائیں۔ تھینک یو سو مچ۔